नाजरीन, अप्लायंस बनाने वाली कंपनी ने इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की मार्केट में एक बड़ी ज़बरदस्त एंट्री मारी है। आप सोच रहे होंगे कि आखिर ऐसी क्या नौबत आ गई कि पाकिस्तान के अंदर वो कंपनीज जो कि इलेक्ट्रिक अप्लायंसेस बनाती थी, होम अप्लायंसेस बनाती थी, ओवन्स वगैरह, एलईडीज, एलसीडीज, फ्रिज, उसको क्या ज़रूरत पेश आई कि उन्होंने इलेक्ट्रिक व्हीकल्स बनाना शुरू कर दिया। नाजरीन, उसकी वजूहत आपको बताएंगे और वो कौन सी कंपनी है, कीमत क्या है, और कीमत भी इतनी अफोर्डेबल है कि आप सुनकर हैरान परेशान हो जाएंगे। नाजरीन, दूसरा, होंडा सिविक की जानिब से एक बहुत बड़ा फैसला किया गया उनकी कंपनी की जानिब से। उन्होंने अपना मैन्युफैक्चरिंग प्लांट तब्दील कर दिया है। किस मुल्क में शिफ्ट हुआ है उसके बारे में आपको बताएंगे। दूसरा, पाकिस्तान ने इंटरनेशनल जो एक फाइनेंसिंग कॉरपोरेशन कंपनी है, बैनुल अक़वामी एक इदारा है, उसके साथ एक बड़ा ज़बरदस्त मुआहिदा किया है इलेक्ट्रिक गाड़ियों के फ़रोग़ के लिए। वो क्या मुआहिदा है वो भी आपको बताएंगे। नाज़रीन, ये सब और बहुत कुछ आपको बताएंगे अपने आज के इस व्लॉग में। आप सब पर सलामती हो, मुझे जवाद यूसुफ कहते हैं। नाज़रीन, सबसे पहले हम बात कर रहे थे इलेक्ट्रिक अप्लायंस बनाने वाली एक कंपनी ने एक ज़बरदस्त एंट्री किया पाकिस्तान के अंदर इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की मार्केट में। नाज़रीन, जैसे कि आप देख रहे हैं, पाकिस्तान के अंदर इलेक्ट्रिक व्हीकल्स का रुझान दिन ब दिन जो है वो बढ़ता हुआ चला जा रहा है। इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की तरफ लोग शिफ्ट हो रहे हैं, हाइब्रिड गाड़ियों की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं। और पिछले कई दिनों से हमने देखा कि पाकिस्तान के अंदर जो है बहुत सी ऐसी कंपनीज ने पाकिस्तान की व्हीकल्स की इंडस्ट्री को, इस मार्केट को, गाड़ियों की मार्केट को टारगेट करना शुरू कर दिया और मुकम्मल तौर पर एक शिफ्ट जो है वो करना चाहते हैं पाकिस्तान के अंदर से। वो पेट्रोल और डीजल पर चलने वाली गाड़ियों का जो है वो शिफ्ट करना चाहते हैं टुवर्ड्स इलेक्ट्रिक व्हीकल्स, इलेक्ट्रिक मोटर्स। नाज़रीन, उसकी वजूहत इंतहाई जो है वो सिंपल हैं। वजूहत सिंपल इसलिए हैं क्योंकि लोग जो है वो बड़े परेशान हैं, लोग तंग हैं कि कब तक आखिर पेट्रोल की प्राइसेस जो है वो पे करते रहेंगे। पेट्रोल की कीमतें दिन ब दिन जो है वो बढ़ती चली जाती हैं, उसके उतार चढ़ाव की वजह से लोग परेशान हैं। तो अगर गाड़ियों की कीमतें जो है वो फिर वो भी काफ़ी ज़्यादा होती है, तो उसके बाद पेट्रोल की कीमतों को पूरा करना ये इंतहाई एक जो है एक मुश्किल प्रोसेस बन जाता है, जिसकी वजह से नाज़रीन हमने देखा कि लोकल कंपनीज की जानिब से, बड़ी बड़ी कंपनीज की जानिब से पाकिस्तानी मार्केट को टारगेट किया गया और उसके अंदर इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को जो है वो इंट्रोड्यूस करवाया गया। फिर मैन्युफैक्चरिंग प्लांट्स भी पाकिस्तान के अंदर लगाए गए, इसके बाद फिर शोरूम्स मुख्तलिफ जो है वो इंट्रोड्यूस करवाए गए। नाज़रीन, अब इलेक्ट्रिक अप्लायंस बनाने वाली कंपनी एनवेरेक्स ने पाकिस्तान के अंदर एक बहुत बड़ा फैसला कर दिया। वो पाकिस्तान के अंदर 4 दरवाजों वाली एक इलेक्ट्रिक व्हीकल को लॉन्च करने जा रहे हैं जो कि इंतहाई मुनासिब कीमत पर दस्तयाब होगी। उसकी कीमत भी बड़ी कम होगी और ये भी कंपनी की तरफ से दावा किया जा रहा है कि उसकी कीमत इंतहाई अफोर्डेबल होगी। ऑल्टो के करीब करीब उसकी कीमत होगी। यानी कि अभी तक हम जिस अफोर्डेबल इलेक्ट्रिक व्हीकल की बात कर रहे थे, तो उसके तनाजुर में अगर देखा जाए तो ये जो दावा कर रही है कंपनी, फिर पाकिस्तानी मार्केट के अंदर सबसे सस्ती तरीन इलेक्ट्रिक गाड़ी जो है वो एनवेरेक्स कंपनी की लॉन्च होगी। जिस तरीके से उन्होंने ये बात की है कि ऑल्टो के करीब करीब उसकी प्राइस होगी, शायद उससे थोड़ा सा ऊपर नीचे हो। तो नाज़रीन, उसके बाद अगर बात की जाए इसकी माइलेज की, तो बड़ी ज़बरदस्त माइलेज के बारे में भी कंपनी की जानिब से दावा किया गया है कि ये बड़ी एक ज़बरदस्त माइलेज देगी। माइलेज के बाद नाज़रीन इसकी चार्जिंग की अगर बात की जाए, चार्जिंग कैपेसिटी की बात की जाए, चार्जिंग के ड्यूरेशन की बात की जाए, तो चार्जिंग का ड्यूरेशन इसका इंतहाई मुनासिब होगा और इसकी चार्जिंग कैपेसिटी भी बड़ी ज़बरदस्त होगी और फिर वक्त भी इसको काफ़ी जो है वो कम दरकार होगा चार्ज होने के लिए। ये कोई घंटों नहीं लगेंगे, ये दावा किया गया कंपनी की जानिब से नाज़रीन। और उसके बाद नाज़रीन ये भी बताया गया कि इसका जो ट्रैवल होगा, अगर आप इसके अंदर ट्रैवल करते हो तो बड़ा ही फ्रेंडली ट्रैवल होगा। इसका इंटीरियर बड़ा ज़बरदस्त होगा, इसका एक्सटीरियर बड़ा ज़बरदस्त होगा और आपको पसंद आएगी जब ये गाड़ी आपके पास होगी और आप इसके अंदर सफ़र कर रहे होंगे तो आपको एक बड़ी लग्जरी सी फीलिंग आएगी। नाज़रीन, ये कंपनी की जानिब से बयानात इस वक्त सामने आ रहे हैं, एनवेरेक्स कंपनी की जानिब से। नाज़रीन, अगर इसके वेरिएंट्स की बात की जाए, सबसे पहले तो आप सोच रहे होंगे कि इसकी जो है प्राइस कितनी होगी, प्राइस भी आपको बताते हैं। लेकिन इसके 3 वेरिएंट जो है उनका बाकायदा तौर पर लॉन्च करने का इरादा जो है वो कंपनी ने जाहिर किया कि इसके 3 वेरिएंट्स हम लॉन्च करेंगे डिपेंडिंग ऑन द माइलेज। माइलेज की बुना पर इसको जो है वो 3 कैटेगरीज में जो है वो बनाया गया है। और सबसे पहले जो बनाया गया वो एक मरतबा अगर आप इसे चार्ज करते हैं तो फिर ये 140 किलोमीटर तक जो है ट्रैवल करेगी। एक वेरिएंट इसका ऐसा होगा। दूसरा नाज़रीन जो इसका वेरिएंट होगा वो 220 किलोमीटर तक ट्रैवल करेगी वन टाइम चार्जिंग के बाद। एक मरतबा चार्ज करने में 220 किलोमीटर, इट्स अ ह्यूज डिस्टेंस नाज़रीन, ये कोई छोटा मोटा डिस्टेंस नहीं है। और फिर तीसरा जो इसका सबसे प्रीमियम जो है इसका एक फीचर होगा और इसकी प्रीमियम कैटेगरी होगी, उसके अंदर अगर आप एक मरतबा ट्रैवल करते हैं तो ऑन अ सिंगल चार्ज इट विल ट्रैवल 320 किलोमीटर्स, 320 किलोमीटर तक ये सफ़र करेगी नाज़रीन। और इसकी अगर हम बैटरी की बात कर रहे थे कि बैटरी कितनी देर में चार्ज हो जाएगी, तो बैटरी चार्ज करने के हवाले से जो कंपनी की जानिब से मौक़िफ़ अपनाए गए वो 30 से 80% अगर इसकी चार्जिंग आप करना चाहते हैं करेंगे तो इट विल टेक ओनली 30 मिनट्स। आधे घंटे के अंदर इसकी 50% बैटरी चार्ज हो जाएगी।
اب ناظرین مطلب وہ ویریئنٹس جو کہ 320 کلومیٹر تک سنگل چارج پہ ٹریول کر سکتے ہیں، 220 کلومیٹر تک سنگل چارج پہ ٹریول کر سکتے ہیں. اگر آپ ایک جو ہے شہر سے دوسرے شہر بھی جا رہے ہوں تو 320 کلومیٹر تک ٹریول کرنے کے بعد صرف آپ کو آدھا گھنٹہ یا گھنٹہ چارج کرنی پڑے گی، گھنٹے کے لیے رکنا پڑے گا، اور اس کے بعد آپ پھر سے اس ٹریول کو جو ہے اپنے کنٹینیو کر سکتے ہیں. اور اس کی قیمت آفیشیل پرائس کے حوالے سے ناظرین جو کمپنی کی جانب سے بیان جاری کیا گیا اس میں یہ کہا گیا کہ اس کی آفیشیل پرائس جو ہے وہ ابھی تک ہم نہیں بتا رہے، لیکن سوزوکی آلٹو کے قریب قریب ہوگی. جب اس کی آفیشیل لانچنگ ہو جائے گی پاکستانی مارکیٹ کے اندر اسی دن ہم اس کی آفیشیل پرائس بھی لانچ کر دیں گے. لیکن آپ کو ایک بات بتاتے چلے کہ انتہائی افورڈیبل ہوگی اور پاکستانی الیکٹرک گاڑیوں کی انڈسٹری میں ایک بہت بڑا تہلکہ مچا دے گی، آپ سب کو حیران کر دے گی اس کی اتنی زبردست قیمت ہوگی. یہ کمپنی کی جانب سے ناظرین بیان سامنے آ گیا، اور اس کا جو نام ہے وہ زیو XIO زیو الیکٹرک وہیکل اس کا نام دیا گیا. اس کے 3 ویریئنٹس جس کا ہم نے آپ کو بتایا ناظرین. دوسری بڑی خبر ناظرین ہم نے دیکھا کہ امریکہ کی جانب سے جو ہے وہ ایک تجارتی جنگ پوری دنیا کے ساتھ شروع کر دی گئی ہے. اب وہ جو ٹیرف کا سلسلہ عائد کیا جا رہا ہے پوری دنیا کے اندر، پوری جو ہے وہ مختلف کنٹریز کے اوپر، اور ٹیرف کی اتنی بڑی شرح جو ہے وہ نافذ کی گئی ہے مختلف ممالک پر کہ ان کی جو امپورٹس ہیں ان کے جو ایکسپورٹس ہیں ان پر بہت بڑا امپیکٹ پڑا ہے. اب وہ کمپنیز اور وہ ممالک جو کہ امریکہ اپنی مصنوعات بھیج رہے تھے، اپنے جو ہے وہ پروڈکٹس بھیج رہے تھے، اس کے اندر ظاہری سی بات ہے گاڑیاں بنانے والی کمپنیز بھی تھی، جب وہ اپنے پروڈکٹس امریکہ بھیج رہی تھی تو ان کے اوپر اتنا زیادہ ٹیرف عائد کر دیا گیا ہے کہ اس کی وجہ سے انہوں نے اپنی پالیسی کو دوبارہ ریکنسیڈر کرنے پر سوچا ہے. کس نے؟ ان کار مینوفیکچرنگ انڈسٹریز نے. اور ان کار مینوفیکچرنگ انڈسٹریز کے اندر ایک ہونڈا سیوک ہائبرڈ کی پروڈکشن بھی تھی، جنہوں نے یہ سوچا کہ اگر ہم جاپان سے اس کو ایکسپورٹ کرتے ہیں ٹورڈز امریکہ تو پھر وہ ٹیرف کی جو قیمتیں اتنی زیادہ عائد کر دی گئی، اتنی بڑی شرح جو عائد کر دی گئی ہے، عوام کے لیے بڑا جو ہے وہ مشکل ہو جائے گا. لہٰذا ہاؤ اباؤٹ اف وی شفٹ ٹو امریکہ، انہوں نے یہ سوچا اور پھر اس کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے یہ غور بھی کیا گیا اور پھر اس کو جو ہے عملی جامہ پہنانے کے لیے اقدامات بھی کرنے کے لیے وہ تیار ہیں. مطلب اب ہونڈا سیوک جو ہے وہ ہائبرڈ، اس کی مینوفیکچرنگ وہ میڈ ان جاپان نہیں ہوگا، وہ میڈ ان یونائٹڈ اسٹیٹس ہوگا. اور یہ ڈونلڈ ٹرمپ کی اسی پالیسی کے تناظر میں یہ فیصلہ کیا گیا ہے جس کی وجہ سے پوری دنیا کے ساتھ ایک تجارتی جنگ اس وقت شروع ہے. ٹیرف کا جو سلسلہ ان کی جانب سے عائد کر دیا گیا ہے اور پوری دنیا کے مختلف ممالک پر جو ہے وہ مسلسل ٹیکسز جو ہے وہ عائد کیے جا رہے ہیں، اور اس کے اندر مختلف مصنوعات پر، مختلف اشیاء پر جو ہے وہ ٹیکسز عائد کیے جا رہے ہیں. لہٰذا انہوں نے ان ٹیکسز سے بچنے کے لیے عوام کو جو ہے سہولت فراہم کرنے کے لیے اور عوام کو اپنی گاڑی کی قیمت افورڈیبل جو ہے وہ پیش کرنے کے لیے، پریزنٹ کرنے کے لیے یہ بڑا فیصلہ لیا ہے کہ ہم یہاں سے شفٹ ہو جاتے ہیں اور ہم امریکہ کے اندر ہی اپنی پارٹس کی مینوفیکچرنگ کریں گے، اپنی گاڑی کی مینوفیکچرنگ کریں گے اور وہیں پر پھر اس کی ڈسٹریبیوشن کریں گے تاکہ جس کی وجہ سے عوام پر اتنا بوجھ نہ ڈل سکے. ناظرین دوسرا جو تیسری بڑی خبر تھی وہ یہ تھی کہ پاکستان نے ایک معاہدہ کیا بڑا زبردست، انٹرنیشنل فائنانس کارپوریشن کا معاہدہ ہوا ہے وزارت صنعت کے ساتھ، اور ان کے درمیان جو معاہدہ ہوا ہے 2 سے 3 پہیوں والی گاڑیوں کے فروغ کے لیے اقدامات کیے گئے ہیں. اور اس کا جو ہے بنیادی مقصد یہ تھا کہ 2 سے 3 پہیوں والی الیکٹرک وہیکلز جو ہیں ان کو فروغ دیا جائے پاکستانی مارکیٹ کے اندر، اور پاکستان کے اندر ایک صاف ستھرا نظام جو ہے وہ برقرار رکھا جائے. ایک ماحولیاتی تبدیلی کے جس طریقے سے اثرات آپ دیکھ رہے ہیں، ہیل سٹارمز اور مختلف جو ہے وہ آپ بڑھتی ہوئی گرمی کو دیکھ رہے ہیں، تو اس کے تناظر میں پاکستان کے اندر ایسی گاڑیاں ہونی چاہیے جن سے ماحول کو نقصان نہ پہنچے. تو اسی تناظر میں پھر یہ معاہدہ کیا گیا اور اس کی ان گاڑیوں کو فروغ دینے کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں، اور اس کے اندر مختلف ایگریمنٹس ہوئے ہیں، اور اس کے اندر جو ہے پھر مختلف ڈپارٹمنٹس بنائے جائیں گے اور ان کی ورکنگ ہوگی، جس کو بڑا خوش آئند قرار دیا جا رہا ہے کہ اب انٹرنیشنل لیول پہ جو ہے پاکستان کے اندر انویسٹمنٹ ہو رہی ہے اور معاہدے ہو رہے ہیں، MOUs پر سائن کیا جا رہے ہیں جو پاکستان کے اندر جو ہے کاروبار کو فروغ دینے کے لیے، پاکستان کے اندر گاڑیوں کی مارکیٹ کو فروغ دینے کے لیے اور کار انڈسٹری کے لیے ایک انتہائی پازیٹیو خبر ہے. آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ نگہبان.